इस वक्त भी जो फैसले हो रहे हैं, वज़ीर-ए-आज़म साहब ने वाज़ेह तौर पे कहा है कि फ़र्द वाहिद के हैं, और जिस तरह की 1971 में पाक फौज उन फैसलों में मुलवस नहीं थी, सिर्फ एक वाहिद शख्स का फैसला था, जनरल याहिया का, जो चीफ मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर भी बनना चाह रहा था और प्रेसिडेंट भी, और दोनों पोजीशनें रखना चाह रहा था, और उस फर्द वाहिद के फैसले से मुल्क 2 लाख हुआ। इस वक्त हमें कौमी यकजहती की ज़रूरत है, और इस पे जो एज एन इंस्टीट्यूशन हमें इस चीज़ का ख्याल रखना चाहिए। फर्द वाहिद के फैसले जो हैं वो इंस्टीट्यूशन पे रिफ्लेक्ट नहीं होने चाहिए। दूसरी अहम बात कि यहाँ पे इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस एक प्रीमियर इंटेलिजेंस एजेंसी है, उसको प्रोफेशनल अपना काम करना चाहिए, उसको पॉलिटिसाइज नहीं होना चाहिए, और उसकी पॉलिटिसाइजेशन या होगी उससे वो इदारा जो है वो कमज़ोर होगा, और उसका अल्टीमेटली नुकसान पाकिस्तान को ही होगा और पाकिस्तान के मुफाद को। लिहाजा हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज को सिर्फ और सिर्फ अपने पेशेवराना जो उनका रोल है उस पे काम करना चाहिए, ना कि कोई सियासी सरगर्मियों में। जिस तरह के 6 जजेस ने तहरीरी तौर पे लिखा है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को, और उन्होंने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को लिखा, और उन्होंने इंटेलिजेंस एजेंसीज को रोल को हाईलाइट किया, और बिलखसूस ISI के रोल को हाईलाइट करते हुए कहा कि उनके घरेलू लोगों पे प्रेशर डाला गया, उनको ज़दोकौब किया गया। ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए एक पुरवकार और एक मौज़म माशरे में। इसके साथ साथ मैं ये भी कहता चलूँ जी, हाँ, और दूसरी अहम बात यहाँ पे ये भी मैं कहता चलूँ कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ये भी इस चीज़ पे जोर दे रहे थे कि पाकिस्तान की मईशत वो डगमगा रही है, वो किश्ती डूब रही है बदकिस्मती से। आपका निजी शोबों के जो कर्जे थे 86% कम हो गए, आपका शराय सूद कम नहीं हो रहा, आपके रेमिटेंसेस कम हो गई हैं, आपकी एक्सपोर्ट्स पे फ़र्क पड़ा, आपका ओवरऑल गंदम की क्राइसिस आप देखें, गंदम का स्कैंडल देखें, 450 अरब रुपए जिस वक्त किसानों यहाँ पे पंजाब के किसानों की खेत और वहाँ पे फसलें तैयार थी उसको नहीं खरीदा जा रहा, और बाहर से 450 अरब रुपए की गंदम इंपोर्ट हुई है। कश्मीर में आप देखें फसादात हुए, वफाकी हुकूमत उसकी जिम्मेदार है। 3 अरब रुपए उन्होंने बिजली और गंदम की सब्सिडी में रिलीज करना था, वो उन्होंने नहीं किया। कश्मीर की अवाम के पेट पे वफाकी हुकूमत और शहबाज शरीफ ने ज़रब लगाई, और उसका खुमियाजा आज पूरा मुल्क जो है वो भुगत रहा है। लोग हमें कह रहे हैं कि पाकिस्तान की आज़ाद कश्मीर में देखिए क्या हो रहा है, हिंदुस्तान उंगलियां हमें निशाना बना रहा है। नुकसान किसका हुआ? पाकिस्तान का, और कश्मीर कॉज का जिम्मेदार कौन? इस वक्त की वफाकी हुकूमत, बैसाखियों पे फॉर्म 47 वाली हुकूमत। इसके साथ साथ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने यह भी कहा कौम के लिए मैसेज है कि इंशाअल्लाह ताला हम लोग अपनी ये जलसों की तहरीक ये जारी रखेंगे, अपनी इत्तेहादियों जमातों के साथ तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के ज़रिए हमारे जलसे होते रहेंगे। जिस वक्त कॉल वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने कहा जिस वक्त भी वो देंगे वो उनकी सवाबदीद है और उनकी मर्ज़ी है, जब वो देंगे वो अपना टाइम देख के और उसके मुताबिक देंगे। और आखिर में मैं ये कहूँ कि जो मुलाकातें होती हैं वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब के साथ, हम लोग अदालत में भी जाएंगे, पर यहाँ पे आप ये मुआवजा करें, नवाज शरीफ या बाकी यहाँ पे जो लोग जेल में थे उनकी पूरी दिन भर मुलाकातें होती थी, वज़ीर-ए-आज़म साहब के साथ बहुत ही कम मुलाकात होती है, और वो भी 20 से 25 मिनट से ज़्यादा नहीं। ये आपके सामने जो है मैसेज हमने रखना था। मेरे साथियों में किसी ने यह बात करनी हो ज़रूर बात कर सकते हैं। हाँ जी, ख़वातीन के बारे में आप आके शनाना बीबी आप बेशक बात कर लें। ख़वातीन के हवाले से वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने जो बिलखसूस मैसेज दिया कि जो जुल्म और जबर हमारे यास्मीन राशिद साहिबा, बाकी हमारी जो यहाँ पे ख़वातीन पाबंद सलासल है,
عالیہ حمزہ صاحبہ ہماری بہن ہے, صنم صاحبہ, فلک جاوید صاحبہ ہماری بہن ہے. ان ساروں کے خلاف جو اس وقت ظلم و ستم ہو رہا ہے اس کو ہم لوگ کنڈیم کرتے ہیں. یاسمین راشد صاحبہ کینسر سروائیور ہے, آج بھی ہسپتال انہوں نے جانا تھا. آپ یہ بھی دیکھیں بشرا بی بی کا کوئی کسی قسم کا توشخانہ کے ساتھ کوئی تعلق نہیں. عدت کیس ایک بھونڈا کیس, اس کی کوئی نہ سر ہے نہ پیر ہے, اور ان کو صرف اور صرف بشرا بی بی کو پابند سلاسل رکھا ہوا ہے کیونکہ یہ لوگوں کی خام خیالی ہے کہ بشرا بی بی کے ذریعے وہ وزیر اعظم عمران خان صاحب کو ان کے اوپر زور ڈالا جائے گا. لوگوں کی ہم لوگ یہ کلیئر میسج دینا چاہتے ہیں کہ بشرا بی بی وزیر اعظم عمران خان صاحب کی طاقت ہے, نہ کہ وہ کمزوری ہیں. ہم لوگ اپنی خواتین کے لیے ہر جگہ پہ انشاءاللہ تعالی جو آپ کی لیگل جنگ ہے, قانونی جنگ ہے, وہ لڑیں گے, اور ہماری یہ ڈیمانڈ ہے کہ ان کو فی الفور رہا کیا جائے. بہت شکریہ جی, تھینک یو. یہ بتائیے گا کہ جو بانی پی ٹی آئی ظاہر ہے جو جس فرد واحد کی بات کر رہے ہیں وہ تو آرمی چیف ہی ہے, اور انہوں نے کہا تھا کہ وہ آرمی چیف کو ایک خط بھی لکھیں گے, اس خط کا کیا بنا. اور دوسرا یہ بتائیے گا کہ گزشتہ کچھ ملاقاتوں میں یہ تاثر ملا ہے کہ جو اس وقت پی ٹی آئی کی موجودہ قیادت ہے انہوں نے جو احتجاجی تحریک کا اعلان کیا تھا وہ باہر نہیں نکلی, لیڈرشپ باہر نہیں نکلی, جس پر بانی پی ٹی آئی نے بھی انتخابات پہ اظہار کیا ہے, اور انہوں نے کہا کہ جو لیڈرشپ ہے وہ باہر نکلے, اس لیے حماد اظہر میاں اسلم وغیرہ باہر نکلے ہیں تو وہ فرنٹ فٹ سے لیڈ کریں. اس پہ کتنی صداقت ہے؟ دو چیزیں ہیں. سب سے پہلے یہاں پہ قیادت موجود ہے, ایڈیشنل سیکرٹری جنرل پاکستان تحریک انصاف عمر ایوب, سیکرٹری جنرل پاکستان تحریک انصاف, سینئر ممبر کور کمیونٹی ممبر میجر طاہر صادق صاحب, صوبائی صدر پی ٹی آئی داؤد شاہ صاحب, شندانہ گلزار صاحبہ ہماری ایم این اے ہے, سینئر رکن ہے پاکستان تحریک انصاف کی. ہم لوگ سارے باہر ہیں, ہم لوگ کوئی گھروں میں نہیں بیٹھے ہوئے, پورے پاکستان کا. میں بلوچستان گیا, پشین گیا, چمن گیا, ہم لوگ مختلف جگہوں میں جا رہے ہیں, گراؤنڈ پہ جا رہے ہیں. یہ دوسری بات ہے کہ وہ ٹاؤٹ ہے ایک, اس کا نام ہے ڈاکٹر عثمان, جو آئی جی پنجاب ہے, جو کہ مریم نواز کی کہنے پہ اور شہباز شریف کے کہنے پہ اس نے بیونڈ اپنی لائن کو, مطلب اپنا وہ جو مینڈیٹ ہے اس سے تجاوز کرتے ہوئے وہ نہتے لوگوں پہ وہ ظلم کر رہے ہیں. پنجاب میں لوگوں کے گھروں میں جا کے پولیس گردی کی ہے انہوں نے, اس کو ہم لوگ کنڈیم کرتے ہیں, اس کے خلاف قانونی چارہ جوئی ہم لوگ کریں گے. لوگ ہمارے تیار ہیں اور آپ دیکھتے رہیے گا انشاءاللہ تعالی. ہمارا پاکستان تحریک انصاف کو ہر جگہ پہ جو ایڈمنسٹریشن ہے وہ جلسہ نہیں کرنے دیتے کیونکہ وہ ڈرتے ہیں پاکستان تحریک انصاف سے. عوام ہمارے ساتھ ہے, 180 سیٹیں پاکستان تحریک انصاف نے جیتی ہیں, وہ لوگوں کی ووٹوں سے 3 کروڑ ووٹ لوگوں نے دیے ہیں, باقی پارٹیاں ملا کے بھی ان کی اتنے ووٹ نہیں ہیں, اسی لیے وہ ہمیں جلسے کی اجازت نہیں دے رہے ہیں, پر انشاءاللہ ہم لوگ کریں گے. آرمی چیف کے خط کے حوالے سے سر دیکھیں جی, میں نے بہت کلیئرلی قومی اسمبلی میں بھی اور یہاں پہ آرٹیکل 7 میں نے آپ کو پڑھ کے سنایا کہ آپ کا جو اسٹیٹ ہوتی ہے, اسٹیٹ کا جو ڈیفینیشن ہے وہ ہے قومی اسمبلی, فیڈرل گورنمنٹ, صوبائی اسمبلی, صوبائی حکومت. آپ کی ٹی ایم اے یا جو ادارے ٹیکس یا سیس کلیکٹ کر سکتے ہیں وہ آپ کا اسٹیٹ کا حصہ ہے. جو آپ کے سیکیورٹی ادارے ہیں وہ اسٹیٹ کا ٹول ہو سکتے ہیں, وہ اپنے اوپر جو اسٹیٹ کا لبادہ ہے وہ نہیں اوڑھ سکتے. آئینی طور پہ کلیئرٹی ہونی چاہیے, اور ہم لوگ آئین اور قانون کی بالادستی اسی لیے چاہتے ہیں کہ پاکستان خوشحال ہو, اور ہم لوگ یہی موومنٹ ہماری پارٹیز کی اور ہماری جتنی الائنس کے ممبرز کی ہے. رؤوف حسن صاحب پہ جو کل پرسوں حملہ ہوا تھا اس کی ہم لوگ شدید مذمت کرتے ہیں. ابھی بھی گاڑی میں بیٹھے ہوئے ہیں, جس طرح میں نے پہلے بات کی, سورج کی شدت کی وجہ سے وہ باہر کھڑے نہیں ہو سکتے, ان کو زخم ہے, ڈاکٹرز نے کہا ہے, اس کی ہم لوگ کنڈمنیشن کرتے ہیں. اور دوسری اہم بات, حماد اظہر صاحب سینٹرل آفس میں آئے تو پوری اسلام آباد کی پولیس نے دھاوا بولا. وہاں پہ اقوام متحدہ کا ایک وفد بھی بیٹھا تھا, الیکشنز کے حوالے سے ان کی میٹنگ ہو رہی تھی, اور انہوں نے وہ آنکھوں دیکھا حال دیکھا. اقوام متحدہ کے اس وفد کی تلاشی بھی پولیس نے لی, تو ہمیں کوئی بات کرنے کی ضرورت نہیں. انہوں نے وہ سب کے سب چیزیں جو زیادتی پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہو رہی ہیں
जो कि अदम इस्तेकाम है, जो लाकानूनियत है, उन्होंने सब का सब अपनी रिपोर्ट में तहरीरी तौर पे लिख दिया है। और ये चीज़ भी मैं कहता चलूँ कि इस्लामाबाद पुलिस के पास सेंट्रल ऑफिस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में आने का किसी किस्म का वारंट भी नहीं था, तो ये कानून की धज्जियाँ उड़ा रहे हैं। रऊफ हसन साहब की तहकीकात अभी यहीं पे सारा अलमियात है कि जिस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के किसी शख्स को पकड़ना होता है तो वहाँ पे जियो फेंसिंग भी हो जाती है, वहाँ पे मसनूई सियारे भी इस्तेमाल किए जाते हैं, वहाँ पे फेशियल रिकग्निशन भी इस्तेमाल हो जाता है। रऊफ हसन साहब के जो अटैकर्स हैं, जो वारदातिये हैं, उनको अभी तक इस्लामाबाद पुलिस ने नहीं पकड़ा, और ये सब की सब जिम्मेदारी IG इस्लामाबाद पुलिस, आपका SSP ऑपरेशन और मोहसन नकवी पे आती है। बहुत शुक्रिया जी। मज़ीद हालात हाज़रा से बाखबर रहने के लिए हमारे चैनल iPoint TV को सब्सक्राइब करें।